मसीह यीशु के अज़ीम और जलील नाम में आपके सलामती हो। मैं नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विन्यू में आज बहुत सारे जो मुसलमान हैं जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को बहुत प्यार करते हैं, वो हमारे यूट्यूब चैनल पे आ रहे हैं और बार बार लिख रहे हैं आप क्या ईमान रखते हैं, आप क्या ईमान रखते हैं, आप क्या ईमान रखते हैं, आप ज़रूर बताएं। तो मैं सबसे पहले आपके सामने अपने ईमान को पेश करना चाहता हूँ और ये हमारा ईमान है। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, कुंवारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक की दानी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्स पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। ये हमारा ईमान है और ये मसीहियों का ईमान है गुज़िश्ता 2000 साल से। सीधी सी बात है। अगर आपने हमारे इस ईमान के बारे में नहीं सुना, नहीं जानते, और अगर आप एडम सीकर जैसे लोगों को सुनकर, और उन लोगों को जिनको सुनने से पहले मैंने आपको कई मरतबा मना किया है कि आप एडम सीकर को ना सुने, एक्स मुस्लिम्स को ना सुने, आप किसी भी ऐसे बंदे को ना सुने जो आपके मज़हब के ख़िलाफ़ उल्टी सीधी तालीम देता है, और आप उनको सुन रहे हैं और आप उनकी वीडियोस काट के अपने यूट्यूब चैनल्स पे डाल रहे हैं। ये आपके लिए कोई बहुत बड़ा मसला बन सकता है। इसलिए मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि आप क्रिश्चियन प्रिंस को, सैम शामून को, और इस तरह के दीगर जितने भी लोग हैं जो इस्लाम के बारे में अपनी राय पेश करते हैं, उनको आप मिसाल नहीं बना सकते। जो एडम सीकर है हमारे लिए वो नमूना नहीं है, या वो सबसे बड़ा आलिम नहीं है जिसकी बात मानी जाए। हमारे पास उससे बड़े बड़े उस्ताद हैं, उससे बड़े बड़े खुदा के कलाम के जो उस्ताद पाकिस्तान में मौजूद हैं, आप उनकी सुने। आपको एडम सीकर और इस जैसे और उस्तादों को या उन लोगों को सुनने की ज़रूरत नहीं है। ये तो किसी तरीके से उस्ताद की कैटेगरी में आते ही नहीं। इनको अपने मज़हब का पता है, जिसको छोड़कर ये मसीही हुए, और हमारा इनकी तालीम से कोई सरोकार नहीं है, क्योंकि मैंने इस बात का इकरार कई मरतबा किया है कि ये जो बातें करते हैं, इनको जो अरबी आती है, जो तारीख़ आती है, जो बाकी चीज़ें आती हैं, उनके ऊपर हमारी इतनी दस्तरस नहीं है, क्योंकि हम बाइबल के तालिब इल्म हैं, बाइबल की तालीम देते हैं, और हमारा ताल्लुक़ बाइबल के साथ ही बस। हमारा ना एडम सीकर के साथ कोई ताल्लुक़ है, ना इस तरह के दीगर उस्तादों के साथ कोई ताल्लुक़ है जो अपनी मर्ज़ी से कुछ भी मुँह खोलते हैं और कुछ भी कहना शुरू कर देते हैं। हम ईमान रखते हैं इस अकीदे पर जो मैंने आपके सामने पढ़ दिया। हजूर के बारे में जो हमारा ईमान है वो भी बिल्कुल सादा सही, वो पैगम्बर इस्लाम हैं, और ये हम उनके बारे में मानते हैं। और आपको शायद नहीं मालूम कि मैं पाकिस्तान की बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में गया हूँ, और सबसे बड़ा मौका जो मुझे मिला वो दरअसल ईद मिलादुन नबी का था, जो 2019 में हुई मीनार पाकिस्तान पर, जिसे मनहाजुल कुरान ने वहाँ पर मुनक्कद किया था, और उसके बीच में उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं वहाँ कुछ कह सकूँ। तो मैं वहाँ गया, मैं वहाँ जाकर जो मुझे तौफीक थी मैंने वहाँ कहा। आप उस वीडियो को नेट के ऊपर देख सकते हैं, वो आज भी पड़ी हुई। और हमें बेशुमार दफ़ा मनहाज यूनिवर्सिटी ने और दीगर यूनिवर्सिटीज़ ने बुलाया, और वहाँ जाके हमने जो कुछ हमारे ख्यालात का इजहार होता था हजूर के बारे में, पैगम्बर इस्लाम के बारे में, वो हम करते रहें। और ये बात याद रखें कि अगर आप कह रहे हैं ना कि आपका ईमान क्या है, तो आपको पता है हमारा ईमान क्या है। फ़कत एडम सीकर जैसे दीगर लोगों के पीछे लगकर ऐसे ही मसीहियों को ट्रिगर ना करें कि जी आप क्या मानते हैं, फिर बताएं क्या मानते हैं, फिर बताएं क्या मानते हैं। अरे हम आपका नबी मानते हैं। इन दिनों ईद मिलादुन नबी की तैयारी चल रही है, और हम हर तरफ जब खूबसूरत सजावट देखते हैं तो हम तो खुश होते हैं कि जी ईद मिलादुन नबी करीब आ रही है, करीब आ रही है। और करीब आने के बाद अब शायद चंद दिन रह गए कि एक खूबसूरत दिन होगा जिसमें आप हजूर की आमद को याद करेंगे। दैट्स ऑल। वो आपका मज़हब है और आपको अपने मज़हब का पता है, ये हमारा मज़हब है और हमें अपने मज़हब का पता है। आप हमारे मज़हब को नहीं जानते, इसलिए आप हमारे मज़हब के बारे में जो सोचते हैं हमें वो भी पता है। मसीही 3 खुदाओं को मानते हैं, मसीहियों की बाइबल बदल गई है, मसीही यीशु को खुदा का बेटा कहते हैं, मसीही ये करते हैं, मसीही वो करते हैं। ये तमाम बातें जो हैं आपको आपके उलमा कराम ने सिखाई हैं, चाहे गलत हैं या दुरुस्त हैं, वो अलहदा बहस है, लेकिन हम इस बारे में बात करना ही नहीं चाहते।
ہم یہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ ہم دراصل بائبل پر ایمان رکھتے ہیں. ہمارا ایمان ہے کہ یہ خدا کا کلام ہے جو خدا نے اپنی روح القدس کی ہدایت سے لکھوایا، جس کو موسیٰ سے لے کر یوحنا عارف تک نے تحریر کیا. یہ 66 کتابوں میں لکھا ہوا خدا کا کلام ہے جو آج تک ہمارے پاس محفوظ ہے. گزشتہ 2000 سالوں میں آج تک اس میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی. یہ ہمارا سادہ سا ایمان ہے. اگر آپ کو یہ ایمان قبول نہیں ہے تو اس سے مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ سیدھی سی بات ہے. میں نے آپ کو کئی مرتبہ ایک کہانی سنائی کہ ایک عورت تھی جس کو سونے کی انگوٹھی پہننے کی عادت تھی، تو اس کی نوکرانی کو اس کی وہ سونے کی انگوٹھی بہت پسند تھی. ایک دن اس کی نوکرانی جو تھی اس نے دیکھا کہ اس کی جو مالکن ہے اس کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی نہیں ہے بلکہ کچھ اور ہے، شاید سٹیل کی کوئی چیز ہے. کیونکہ اس نے جب دیکھا تو اسے وہ سونا نہیں لگا، تو اس نے جب اسے دیکھا تو اس نے کہا کہ بہن تو نے جو ہے سونے کی انگوٹھی چھوڑ کے یہ سٹیل کی انگوٹھی کیوں پہن لی؟ تو اس کی جو مالکن تھی اس نے اس کو کہا کہ آپ نا اپنا کام کرو، میں آپ کو بعد میں بتاتی ہوں. اب وہ جو نوکرانی تھی اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کوئی دھات اس دنیا میں ایسی بھی ہے جو سونے سے بھی مہنگی، کیونکہ اس خاتون نے جو انگوٹھی پہنی تھی وہ دراصل ہیرے کی تھی، اس میں ہیرا جڑا ہوا تھا، اور وہ ایک خاص دھات پلاٹینیم کی انگوٹھی تھی جس میں ہیرا جڑا ہوا تھا. لیکن جو نوکرانی تھی اس بیچاری کی حیثیت اتنی تھی کہ وہ یہ جان ہی نہیں سکتی کہ ہیرا بھی کوئی چیز ہے. ارے آپ کے پاس ہیرا ہے، آپ کو کیا ضرورت ہے کہ کوئی اس کی حمایت کرے یا مخالفت کرے؟ اگر کوئی کہتا ہے کہ آپ کا ہیرا جعلی ہے تو کیا اس کی قیمت میں، اس کی عظمت میں، ان چیزوں میں کوئی فرق آ جائے گا؟ کئی دفعہ موٹیویشنل سپیکر یہ مثال دیتے ہیں کہ آپ 5000 کے نوٹ کو جتنا مرضی توڑیں مروڑیں، یہاں پھینکیں وہاں پھینکیں، گندا کریں، ایسا کریں ویسا کریں، اس کی قیمت میں رتی برابر بھی فرق نہیں آتا. تو یہ ہمارا ایمان ہے. آپ اس کے بارے میں جو بھی نظریات پیش کرتے ہیں اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ آپ کا ایمان ہے. ایڈم سیکر ہو گیا، کرسچن پرنس ہو گیا، یا کوئی اور شخص ہو گیا، اگر وہ آپ کے ایمان کے بارے میں کچھ ایسے نظریات پیش کرتا ہے جس سے آپ کسی طریقے سے ناپسند کرتے ہیں، تو ان نظریات کو ناپسند کرنے سے یا ان نظریات کو سن لینے سے آپ کے ایمان پہ کیا اثر ہو رہا ہے؟ جو آپ کا ایمان ہے اس کے بارے میں آپ کو اعتماد ہونا چاہیے. یہ ہمارا ایمان ہے، اس کے بارے میں ہمیں اعتماد ہے. اسی لیے میں نے آپ کے سامنے وہ ایمان پڑھا جو پاکستان کے نہیں پورے دنیا کے مسیحی جو ہے اپنی زندگی میں پڑھتے ہیں، اور بہت سارے چرچز میں ہر اتوار کو پڑھتے ہیں، ہاتھ اٹھا کے پڑھتے ہیں. میں ایمان رکھتا ہوں، اور یہ بات سادہ سی ہے، ہم ایمان رکھتے ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیے. یہ ہمارا ایمان ہے اور یہ پوری دنیا کو پتہ ہے. مولانا طاہر اشرفی صاحب جب ویڈیو میں آئے تو انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ ہم تو گزشتہ 35 سال سے پوپ کو، بشپ کینٹربری کو، بشپ آف لاہور کو اور ان بڑے بڑے استادوں کو جانتے ہیں. مجھے بھی اپنی زندگی میں کئی مرتبہ یہ شرف حاصل ہوا کہ میں ان کے ساتھ بیٹھ سکوں، بات چیت کر سکوں. اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ بھی کچھ عرصہ پہلے جب ہمیں وزیر اعلیٰ پاکستان نے جب ایوارڈ دیا تو وہاں پر مولانا طاہر اشرفی صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ بات یاد رکھیں جی کہ یہ لوگ جو بات کر رہے ہیں وہ بالکل صاف ہے. انہیں پتہ ہے کہ ہمارا ایمان کیا ہے، انہیں پتہ ہے کہ ہم کیا کہتے ہیں. آج ایسے لوگوں کو جو آپ کو کسی طریقے سے گمراہ کریں کہ جا کے ان سے پوچھے تو صحیح کہ ان کا ایمان کیا. بھئی ہمارے ایمان کے بارے میں آج آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ ایسا کریں کہ 2000 سال سے جو ہماری کتابیں چھپ رہی ہیں ان کو دیکھیں، اور ایسے مصنفین کو جو کہ صرف آپس میں نفرت کو فروغ دینے کے لیے اور پاکستان کے حالات خراب کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، ان کو سننا، پڑھنا اور دیکھنا چھوڑ دیں، کیونکہ اس سے آپ کے دل میں نفرت ہی پیدا ہوگی، اور اس نفرت کو کم کرنے کی کوشش کریں. آپ میں سے کسی نے کہا کہ انجینئر محمد علی مرزا جو ہے وہ پاکستان میں مساوات کا جو ماحول ہے وہ قائم کر رہے ہیں. ارے کیسی بات کر رہے ہیں؟ یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نہیں کر رہے، یہ ہماری حکومتیں کر رہی ہیں. چاہے وہ کوئی بھی صدر ہو، چاہے وہ کوئی بھی وزیر اعظم ہو، سب نے ایک ہی کوشش کی ہے کہ بین المذاہب مکالمہ اور بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ ملے. اس کے لیے پروگرام ارینج ہوتے ہیں، اس کے لیے یہ ایوارڈز دیے جاتے ہیں اقلیتوں کو، اس کے لیے ہمیں انکریج کیا جاتا ہے، ہمارے بچوں کو، ہمارے چرچز کو، ہمارے اداروں کو انکریج کیا جاتا ہے تاکہ ہم آپس میں ایک سٹیج پہ بیٹھ سکیں. مجھے یاد ہے کہ جب نقوی صاحب نے جو اس وقت کے وزیر اعظم تھے، انہوں نے جب مجھے شیلڈ پیش کی تو
उस वक्त जड़ावाला का वाक़या रूनुमा हुआ था और उन्होंने स्टेज के ऊपर से कहा था कि आपके जितने भी चर्चेस जलाए गए, जितने भी घर तोड़े गए, हमने उन तमाम चर्चेस को दोबारा बनवाया है और हमने उन तमाम घरों को भी दोबारा इस्टेब्लिश करने में रहनुमाई की है या मदद फरमाई। तो क्या बात कर रहे हैं जी आप। ये बात दुरुस्त है कि हम पाकिस्तान में और अक़लियत में, और अक़लियत में होने की वजह से कई मरतबा ऐसे वाक़यात रूनुमा हो जाते हैं जो नहीं होने चाहिए, और हम कभी भी उन वाक़यात के होने पे मुंह बंद करके बैठे नहीं रहते, हम तब भी खड़े होते हैं और हमेशा बात करते हैं, क्योंकि हमें पता है हमारा ईमान क्या है, हमें ये भी पता है कि हमारी हदूद क्या है, और हम अपनी हदूद को कभी भी क्रॉस नहीं करते। इसलिए ऐसे लोगों को सुनना छोड़ दें जो अपनी हदूद से आगे निकल जाते हैं और दूसरों को भी किसी न किसी तरीके से अपने अल्फाज से ज़ख्मी करते हैं। ऐसे लोगों को सुनना छोड़ दें। इसलिए खुदारा ऐसे गलत लोगों को सुनकर इस तरह के गलत सवाल उठाना छोड़ दें। शुक्रिया।